बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हेलो एवरीवन, मेरा नाम है सरफराज एजुकेशन वाला। और आज हम इंटरव्यू करने वाले हैं एक प्यारे बहुत ही हमारे दोस्त हैं जो कि कोयटा कैंपस के प्रिंसिपल भी हैं, मुफ्ती मोहतशम अली कादरी, जो कि हमारे कोयटा कैंपस के प्रिंसिपल हैं। तो इनका इंटरव्यू करने जा रहे हैं, इनकी जर्नी के बारे में जानेंगे। जो कि अब ये प्रिंसिपल हैं तो वो भी पूछेंगे कि ये प्रिंसिपल बन के इनको कैसा लग रहा है और क्या कर रहे हैं आजकल ये। तो अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप मुफ्ती साहब? Was a great opportunity. अच्छा, तो हम आपको तो जानते हैं, हमारे ज़रा व्यूअर को भी ज़रा इंट्रोडक्शन अपना करा दें कि आप कौन हैं। Alhamdulillah, myself Mufti Mohtsham Ali Qadri, and I am honored to serve as the principal of Rehan School, Quetta campus. I am passionate about education, leadership, and empowering the next generation with the skills needed to succeed to today's rapidly evolving world. And what about you, Mr. Sarfaraz? माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। तो अच्छा, तो मुफ्ती साहब ज़रा आप बताएँगे कि आपको प्रिंसिपल बन के कैसा लग रहा है? Yes, Alhamdulillah, as an education leader, strive to create a learning environment that combines strong moral values, academic excellence, and modern technologies advancement. My goal is to help students develop confidence, critical thinking, creativity, and leadership qualities. Then that will enable them to become successful and responsible individuals and especially leaders. अच्छा, तो मेरा आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आप ज़रा अपने क्या कहते हैं बैकग्राउंड के बारे में बता दें हमें, आप कहाँ से हैं, क्या करते हैं? और अभी तो प्रिंसिपल हैं, तो पहले वाले में बता दें ज़रा, आप पहले प्रिंसिपल बनने से क्या करते थे? पहले तो अल्हम्दुलिल्लाह डिफरेंट स्कूल्स में जो आम तौर पर जिनको स्कूल कहा जाता है, जो डेफिनेटली स्कूल नहीं रहे, वहीं पे सर्व करते थे एज डिफरेंट टीचर्स हो गए, कोऑर्डिनेटर्स हो गए, वाइस प्रिंसिपल हो गए या प्रिंसिपल हो गए। तो ये ऐसे ही सर्व किया है, लेकिन ये अपनी नौयत का फर्स्ट इंस्टीट्यूट है और जो सरहान ने हमें दिया है अपना विजन और उसको हम फॉलो करने की कोशिश कर रहे हैं, जिसमें काफ़ी सारी न्यू चीज़ें हैं जो बिल्कुल ही एक डिफरेंट थिंग है, बिल्कुल ही एक अलग चीज़ है। तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत फ़ायदा हो रहा है यहाँ पे। पहले तो वही जो जनरल स्कूल्स होते हैं या मदारिस होते हैं, बाकी ऑनलाइन थे, तो ऑनलाइन चीज़ों में लगे हुए थे। लेकिन यहाँ पे जिस तरह से बाकायदा एआई है और हर चीज़ में एआई है, 100% एआई है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। तो ये फ़र्क है। बाकी तो अल्हम्दुलिल्लाह चीज़ें तो चलती ही रहती हैं, लेकिन हमें हमेशा वहीं पे जुड़ना चाहिए जहाँ हमें हमारा फ़ायदा ज़्यादा हो, उम्मत मुसलमा का फ़ायदा ज़्यादा हो, आवाम का फ़ायदा ज़्यादा हो और हम ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम सदक़े जारिया अपने लिए बना सकें। तो ऑनलाइन फ़ील्ड में जब हम आके कोई भी वर्क करते हैं, तो मेरे जो सोच है उसमें यही आ रहा है कि सदक़े जारिया अगर कोई बनाना चाहता है कम वक़्त में ज़्यादा, तो ऑनलाइन काम से बेहतर उसके लिए कोई भी नहीं है। कोई और ऐसा प्लेटफ़ॉर्म मौजूद नहीं है। जी, माशाल्लाह, ज़बरदस्त। तो आप पहले आप जनरल नॉलेज, जैसे कि आप पहले हमारी तरह नॉर्मल स्कूल में पढ़े हैं, तो उनमें भी पढ़े हैं, तो और ये अभी हम एआई में हम ट्रांसफ़र हो गए हैं क्योंकि दुनिया में आगे एआई ज़्यादा आ रही है, फैल रही है। तो आप बताएँगे व्यूअर्स को ज़रा एआई और जनरल कॉलेज में या हो स्कूल में क्या फ़र्क है? देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल ना आई स्ट्रांगली बिलीव दैट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ट्रांसफॉर्मिंग द फ्यूचर। तो जब फ्यूचर की बात आती है तो फिर फ्यूचर में हमें वही चीज़ें देखनी चाहिए ना जो हमें मैक्सिमम फ़ायदा दे सकें। अब जो पेरेंट्स हैं वो अपने बच्चे को स्कूल क्यों भेज रहे हैं, ये तो उन्हें पूछना चाहिए ना। उन्हें अपने आप से सवाल करना चाहिए कि भाई मैं अपने बच्चे को क्यों स्कूल भेज रहा हूँ। मैं अपने बच्चे को वो स्टोरी याद करवाने के लिए स्कूल भेज रहा हूँ जो चैट जीपीटी 2 सेकंड में बना के दे देती है, या अगर कोई स्किल सीखने के लिए बच्चे को भेज रहा है कहीं न कहीं, तो क्या वो अपने बच्चे को वो फ़ोटो बनवाने के लिए सीख रहा है या वो वीडियो बनवाने के लिए सीख रहा है, भेज रहा है, जो 5 सेकंड के अंदर एआई बना के दे देती है। तो फ्यूचर क्या है? यानी आपका बच्चा 3-4 साल, 5 साल, 10 साल पढ़ने के बाद किसी फ़ील्ड में आएगा ना। जब आप उस पे इतनी मेहनत करेंगे, जब वो आएगा प्रैक्टिकल फ़ील्ड में तो उसके लिए कुछ होगा ही नहीं। तो वो क्या करेगा? तो हमें जब भी अपने बच्चों पे, जो बच्चे हमारी फर्स्ट इन्वेस्टमेंट है ना और बेस्ट इन्वेस्टमेंट है, कि उन्होंने आगे जाके जो हम पेरेंट्स सोचते हैं कि भाई ये आगे जाके मेरा सहारा बनेगा या जो भी वट-एवर एक्स-वाई-ज़ेड होती हैं चीज़ें, जो कि डेफ़िनेटली अभी हो भी नहीं रही। फिर भी अगर हो जाती हैं तो बच्चा करेगा क्या आगे? कि जिन चीज़ों के लिए हम देखें आजकल के स्कूल्स में क्या हो रहा है, पहले स्कूल में पढ़ाई होती थी, आजकल क्या होता है, ग्रीन डे, पर्पल डे, येलो डे, ये वो हाँ। मैंगो डे, ग्रीन डे और एप्पल डे, उसके बाद जो है ना बारबी डे, तो फ्रोज़न डे, तो टॉम एंड जेरी डे। अबे डेज़ हो गए, स्कूल है ही नहीं।
स्कूल हम जी देखते जी हैं तो 150 दिन तो छुट्टियां हैं, 100 दिन पढ़ाई के हैं, उसके अंदर भी कुछ दिन बच्चा बीमार है, हफ्ते इतवार भी निकल गए, कुछ और इवेंट आ गए, कुछ हड़तालें हो गई, और जो डेज हैं जो बाकी दिन बच गए वो फिर मैंगो डे बनाएंगे और एप्पल डे मनाएंगे। और अगर ना भी मनाएं फिर भी बच्चा क्या गेन कर रहा है वहां पे जाके? वो एक रट्टा सिस्टम में लगे हुए हैं, दौड़ में लगे हुए हैं, कोई प्रैक्टिकल नॉलेज है ही नहीं। और अगर कोई गलती से उस सिस्टम से निकल के इधर बच्चे आ भी जाते हैं जिनको हम कॉलेज में डालते हैं, वो भी रन हो जाते हैं कि नहीं भाई यहाँ तो भी काम करवाया जा रहा है। मतलब वो एक वो हड हरामी वाला सिस्टम है ना, मतलब लफ्ज थोड़ा सा अजीब है लेकिन वर्ड तो यही है, और क्या यूज करें इसके लिए? जी, सही बात है। सुस्ती है, काहली है, और काम नहीं करना, बस ये है कि मम्मा खिला देंगी, मम्मा पिला देंगी, इनके बस में हो तो मम्मा अपने मुंह से चबा के इनके मुंह में डाले, चलो बेटा अपना मेरा भी दे दे, गुर्दा जिगर फेफड़ा पित्ता सब दे दे, चलो भी सांस भी मेरे फेफड़े से लो, और खाना भी हजम मेरे मेदे से करो, मेरे बच्चे को इतनी भी चोट ना पहुंचे। तो ये सब चीज़ें देखनी पड़ती हैं। तो अभी जो सिस्टम है वो अपने बच्चों को सुस्ती काहली वाला नहीं है, ये तो बहुत फास्ट सिस्टम आ चुका है। और इसमें जो भी अच्छा होगा, जो भी प्रैक्टिकल वर्क कर सकेगा, स्किल बेस्ड नॉलेज को जानता होगा, वही कुछ ना कुछ कर सकेगा माशरे में, वरना वो फेल हो जाएगा। अब पेरेंट्स तो समझते भी मेरा बच्चा तो अगर 30 साल का भी है तो वो जो है ना मेरा बेबी है, छुन का क्या, बस उससे कोई धूप ना लग जाए, कोई चोट ना लग जाए, कोई पसीना ना आ जाए, कोई सांस ना फूल जाए। तो ये जो फिर माशरे में किसी काम के नहीं रहते। देखें, अब अगर मैं किसी बंदे को रखूंगा तो उसको मैं उसको पे करूंगा तो कुछ मैं देखूंगा ना उसके अंदर कुछ है या नहीं है। मैं उसको कोई कोल्ड ड्रिंक्स पिलाने के लिए, पिज़्ज़ा बर्गर खिलाने के लिए, या एसी में बिठाने के लिए, उसको उसके जो है ना पाँव दबाने के लिए तो नहीं रख रहा हूँ ना, काम करवाने के लिए रख रहा हूँ। तो काम करवाने के लिए तो जो रेहान स्कूल का मॉडल है, जो रेहान कॉलेज का मॉडल है, उसको फॉलो करना पड़ेगा, ताकि आपके बच्चा कारपेंटर भी हो, पेंटर भी हो, वेल्डर भी हो, और काटना पीटना भी जानता हो, खाना पकाना भी जानता हो, सफाई सुथराई भी जानता हो, वॉशरूम भी साफ कर सकता हो, क्लीनिंग भी कर सकता है, वो मोहताज ना हो किसी का। ऐसे ना हो कि ओहो आज काम करने वाला नहीं है मैं तो भूखा रहूंगा, ओहो वॉशरूम गंदा है तो मुझे तो 20 बंदे बुलाने पड़ेंगे सफाई करने के लिए, ऐसा ना हो। सरेहान का विजन तो ये है कि बच्चा अपने पैरों पे खड़ा हो और 100% हो, मैं ही हूँ सब कुछ, मुझे किसी की परवाह नहीं है, जिसको मैं पसंद हूँ मुझे ऐसे ही पसंद, कल मैं खुद को चेंज नहीं करूंगा, और ये सारी चीज़ें ऐसे ही हैं, मुझे सारा काम आता है, मैं मोहताज नहीं, बस फर्स्ट फॉर ऑल। अब देखें सरेहान के जो भी, अब जैसे आप हो, अब कौन सा जी काम है जो जी आपको नहीं आता? कोई ऐसा जी काम है जो माशा आप ना कर सकते हो? आपको क्या लगता है, आप क्या अगर यहाँ से चले भी जाएंगे तो नहीं, अगर चले भी जाए आप सर्वाइव नहीं कर सकोगे? आराम जी से इंशाल्लाह सर्वाइव कर लोगे, हर काम तो करें। आपको आ रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है, अभी वीडियो से पहले जोएफ आया था, जोएफ को कौन सा काम नहीं आ रहा? ठीक है, हर काम माशाल्लाह तो उसको ऑनलाइन आ रहा क्लासेस है। संभाल रहा है। जी जी मतलब हर काम, मतलब ये चलो ऑनलाइन तो है, फिजिकल में कौन सा काम नहीं आ रहा उसको? हर काम तो आ रहा है, फिजिकल कर लेता खाना भी है। पका देता है, बाकी सारे काम भी कर लेते हैं, और सूजी में भी सबसे आगे है। बाकी जैसे अब जब आप आए तो आपने वरियाम को देखा, करीम को देखा, तो बताओ वो लोग अगर चले जाते हैं कहीं भी फिट हो सकते हैं या नहीं हो सकते? तो आराम से हो सररेहान ये, जाएगा। हाँ तो सररेहान यही तो बना रहे हैं ना कि हर बंदा हर जगह पे बेस्ट फिट हो जाएगा। तो लेकिन ये है कि यहाँ से जो बच्चा भी रन हो रहा है उसके पीछे से गाइडेंस ऐसी नहीं मिली हुई, उसको थोड़ा सा ऐसे चलाया नहीं गया हुआ, इसलिए बेचारे जो है ना उनको समझ ही नहीं आती, थक जाते हैं तो फिर दिल हार जाते हैं तो चले जाते हैं। नहीं तो आप भी तो हो ना, आप कौन सा काम नहीं कर रहे? जोई भी तो है, वो ये भी जिनके मैंने नाम लिए, ये हम्म। पारकर वाले, करीम हो गए, रेगिस्तान वाले, ये जितने भी हैं, ये भी तो कई के सालों से लगे हुए ना माशाल्लाह, कितना कुछ सीख भी चुके हैं। तो देखें, इस चक्की में पीसना तो पड़ेगा अगर आप आगे जाके कुछ बनना चाहते हैं। कोई भी कुछ भी बनना चाहता है, अपने देखिए कोयला है ना, कोयले को भी रगड़ रगड़ के ही तो डायमंड बनता है ना, प्रेशर आता है, प्रेशर प्रेशर, प्रेशर नहीं होगा तो फिर कुछ भी नहीं होगा। तो जो प्रेशर बर्दाश्त नहीं कर सकता उसके लिए फिर जगह है भी नहीं। अगर वो ऐसे नहीं जाएंगे तो खुद ही निकाल दिए जाएंगे, चलो भी आपकी जरूरत ही नहीं है हमें, खाने पीने के लिए तो यहाँ नहीं रखा हुआ ना। डेफिनेटली सही अगर एक बात बंदा इतने लाखों करोड़ों खर्च कर रहा है सालाना किसी भी शख्स के ऊपर, किसी भी बंदे पे, किसी भी तरीके से, किसी भी इदारे में, तो ऐसे तो नहीं देख रहा ना। उसको तो एक चीज़ चाहिए, उसको एक प्रोडक्ट चाहिए ना, लीडरशिप चाहिए, उसके अंदर हर चीज़ हो, हर चीज़ का एक्सपीरियंस हो। अगर नहीं होगा तो फिर डेफिनेटली उसके लिए मसाइल बनेंगे। जी माशाल्लाह, ये आपकी सही बात है। जैसे कि मैं खुद हूँ, मैं इधर आने से पहले मैं कौन सा घर का काम करता था, कौन सा मुझे झाड़ू देता था। मैं गांव का रहने वाला बच्चा, कुछ आता नहीं था। सुबह उठता था, पबजी खेलता था, फिर भैंसों वगैरह का काम बस वो करते थे। ज़मीनें थी अपनी, जो कि अपनी भी नहीं है, पर ये वो हम करते हैं। फार्मर है अदर, तो वो हम उनका काम वगैरह करता था, बाकी फारिग था, कुछ नहीं करता था घर पे। घर पे तो मुझसे खाना वगैरह तो ये नहीं बनवाते थे कि बेटा आओ आप खाना बनवाओ। अगर मैं उधर ही रहता तो मैं कहीं पे भी अगर चला जाऊँ अकेला, तो फिर मैं तो उधर परेशान हो जाऊँगा कि यार मुझे खाना बनाना नहीं आता, मैं कैसे रहूँगा, क्या करूँगा।
لیکن اب ادھر آ کے میں نے ماشاءاللہ کافی ساری چیزیں سیکھی ہیں. اگر میں کہیں چلا بھی جاؤں تو میں ادھر خود میں سروائیو کر لوں گا. یہ ماشاءاللہ کی باتیں سب صحیح ہے. اچھا آپ یہ بتائیں, آپ سر ریحان کو پہلے کیسے ملے یا کیسے جاننا شروع کیا آپ نے سر ریحان کو؟ فرسٹ آف آل تو ہمارا جو انٹروڈکشن تھا وہ آن لائن ہوا تھا. آن لائن کیونکہ یہاں کی تو ہر چیزیں آن لائن ہیں, تو جی آن لائن چیزیں تھیں تو ان کے پورٹلس تھے, تو ان پہ میں نے ایکسیس کیا, خود ہی اکاؤنٹس بنا لیے. وہ ٹیچر ٹریننگ کا تھا, ACCL کا تھا, کوڈنگ کا تھا, تو خود ہی میں نے وہ ٹاسک وغیرہ دیکھے. پھر جن کی جو PDF تھیں جو 22 اب تو زیادہ ہو گئی ہوگی, پہلے 22 تھیں, ان میں سے کچھ ڈاؤن لوڈ کی, ان کو دیکھا وہ ویژن کیا ہے, چیزیں کیا ہیں, چل کیسے رہی ہیں. پھر جیسے ان کے تو ہر سوشل میڈیا پہ اکاؤنٹس بھی موجود ہیں, ہر مواد موجود ہے, ہر طرح کی ڈیٹیل موجود ہے. تو پھر وہاں چلے گئے, وہاں دیکھا, وزٹ کیا, چیزیں سیکھیں, پھر رابطہ ہوا آہستہ آہستہ, اور بس پھر اس سسٹم کا حصہ بن گئے. لیکن سر یہاں سے جو فرسٹ میرا انٹروڈکشن ہوا, ملاقات ہوئی باقاعدہ فیس ٹو فیس فزیکلی, وہ ابھی جو ریسنٹلی ہمارا پروگرام ہوا تھا جنوری میں, وہاں پہ ہوا تھا. اس سے پہلے جو تھی چیزیں آن لائن ہی چل رہی تھی. اچھا ماشاءاللہ بہت اچھا. اچھا سر ریحان کہتے ہیں ہم لوگوں کو AI سکھاتے ہیں, تو وہ بات بھی صحیح کرتے ہیں, اور AI کے علاوہ وہ ایسی چیز سکھاتے ہیں جو کہ AI کے دور میں ہمیں آنی چاہیے. اگر صرف سارا بندہ AI سیکھ لے گا تو AI جو سارے کام کر لے گا, اگر جس کو نہیں آئے گا تو وہ کیا کرے گا. تو اس وجہ سے وہ ہمیں یہ چیزیں بھی سکھاتی ہیں کہ AI دور میں ہم AI کے علاوہ بھی کوئی کام کر سکیں. تو جو کہ نیچرل چیزیں, نیچرل اسکلز ہیں. تو آپ ابھی جو اس کے پرنسپل ہیں کیا کہتے ہیں, تو ابھی ہمارے ویورز کو یہ بتا دیں کہ جو کہ ہم والا لگاتے ہیں, جیسے کہ میرا ایجوکیشن والا, میں نے سر یہاں سے بھی پوچھا تو انہوں نے بتایا تھا, لیکن والا لگاتے ہیں, کسی لوگوں کو سمجھ نہیں آتا یہ ہم والا کیوں لگاتے ہیں, کافی سارے کنفیوز ہیں. جیسے کہ میرا ایجوکیشن والا ہے, کسی کا بزنس والا ہوگا, کسی کا, تو کافی سارے والا ہیں, تو بتا دیں ذرا ان کو کہ یہ والا ہم کیوں رکھتے ہیں. دیکھیں فرسٹ آف آل جو والا ہے نا, اس میں جو بیسک ہے وہ یہ ہے کہ اگر جیسے ابھی آپ کا نام سرفراز ہے, تو جی اگر آپ کو سرفراز کے نام سے یوٹیوب پہ سرچ کریں تو آپ نہیں آؤ گے, کبھی بھی نہیں آؤ گے. کبھی فیس نہیں بک پہ سرفراز لکھیں گے تو 200 اور سرفراز آ جائیں گے, لیکن میرا والا سرفراز نہیں آئے گا. تو ایک تو اس میں صحیح بھی بات فائدہ ہو جاتا ہے کہ جب ہمارا نام تھوڑا سا ڈفرینٹ ہو جاتا ہے, تو جب ہم سرچ کرتے ہیں تو سرچ انجن میں وہ فوراً آ جاتا ہے. اب آپ کے بارے میں چیٹ GPT بھی جانتا ہے, گوگل بھی جانتا ہے, لنکڈن بھی جانتا ہے, انسٹا, ٹک ٹاک, تھریڈ, سب جانتے ہیں, کیونکہ آپ کا ایک تو نیم ڈفرینٹ ہے. سر فرسٹ آف آل تو یہ ہمارا بینیفٹ ہو جاتا ہے کہ ہمیں کوئی بھی ایکسیس کر سکتا ہے, اس کو فضول کے لوگوں تک پہنچنا نہیں پڑے گا. وہ جسٹ لکھے گا سرفراز ایجوکیشن والا, تو آپ اس کے سامنے لینڈ ہو جاؤ گے فوراً اسکرین پہ. اور اس کے علاوہ یہ جو سر ریحان کا ویژن ہے کہ 4 سال میں بندے نے ایک ایسے مسئلے کو حل کرنا ہے پراپر, اس کے اوپر کام کرنا ہے, تو وہ اپنی کیٹیگری چوز کر لیتا ہے. جیسے ابھی آپ ایجوکیشن والا ہیں, تو جو دوسرے ایجوکیشن والے ہوں گے ان سے آپ کا انٹرسٹ بڑھ جائے گا, آپ کو ان سے بات کرنا پسند ہوگا. جیسے ہم اسکول میں جی ہوتے ہیں, تو ہمیں جی اسکول میں تو کافی سارے بچے ہوتے ہیں, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, لیکن جو کلاس والا ہوتا ہے اس کو زیادہ جو دوستی ہوتی ہے اپنی کلاس والوں سے ہی محسوس ہو رہی ہوتی ہے. انہیں سے وہ دوستیاں کرتا ہے, انہیں سے اٹھتا بیٹھتا, کھاتا پیٹتا, چکر لگاتا ہے نا. تو یہ ایک انسیت بھی پیدا ہو جاتی ہے کہ جو آپ والا جو چوز کریں گے نا, سب اکٹھے ہو جائیں گے. ہاں اچھا, یہ بھی پانی والا, 5 جو یہ 5 پانی والے موجود ہیں, وہ آپس میں ڈسکشن کریں گے تو ان کا ٹاپک ایک ہوگا, سیم ہوگا, کیونکہ پرابلم سیم ہے نا. ایسے ہی ایک تو یہ فائدہ ہو جاتا ہے اس میں کہ ایجوکیشن والا آپ نے لگا دیا, اس کا مطلب یہ کہ اس کو جو ہے نا ایجوکیشن میں انٹرسٹ ہے, اس کو تعلیم و تعلم سے ہی ہے. ٹھیک ہے, اس حدیث میں نا تم سے بہتر وہ جو علم سیکھے سکھائے, تو یہ علم ہے. تو بھائی جتنے بھی ایجوکیشن والے لوگ ہوں گے وہ آپ کے ساتھ جڑ جائیں گے. ایک تو یہ انسیت ہو جائے گی, اور یہ کیٹیگرائز ہے, اس کو آپ چینج بھی کر سکتے ہیں, یہ کوئی پکی مہر نہیں ہے. یہ ایک آپ کا آئیڈیا ہے کہ میں نے اس پہ کام کرنا ہے. آپ 1 سال کام کرتے ہو, 1.5 سال کام کرتے ہو, 2 سال کام کرتے ہو, آپ کرتے ہو یار نہیں ہو رہا ہے, اس پہ تو سمجھ نہیں آ رہی, چیزیں نہیں بن رہی, آپ چینج کر لیں. لیکن آپ نے ایک چوز کر لینا ہے, جو آپ کی زندگی کا جو مقصد ہے وہ یہ والا ہے. یعنی آپ ایجوکیشن والا ہیں, ریموٹ جاب والے ہیں, یا پھر کسی اور طرح کے AI والے ہیں, تو اس کو ہم چینج بھی کر سکتے ہیں. لیکن سر چاہتے ہیں کہ ایک بندہ اس کو چوز کر لے 1 سال کے بعد, اور پھر اسی پہ ہی مستحکم ہو کے مستقل مزاجی کے ساتھ کام کرے, کنٹینیوسلی کام کرتا رہے, تاکہ وہ جو ہمارا یہ ہے کہ کم از کم ہم نے ایسی پروڈکٹ بنانی ہے, ایسا لیڈر بنانا ہے جو کیا کرے گا, کم از کم 1 ملین لوگوں کا مسئلہ حل کرے گا. تو وہ اس سے ریلیٹڈ اپنا والا چوز کر لے گا, تو پھر لوگ اس سے خود بخود جڑنے لگیں گے. جیسے بھی ایجوکیشن والا ہے, تو جب آپ مشہور ہو جائیں گے تو یہ جو ایجوکیشن والا ہے, جتنے لوگوں کو تعلیم سے لینا دینا ہوگا وہ آپ سے جڑ جائیں گے. جن کو ایجوکیشن سے لینا دینا نہیں ہوگا وہ آپ کے آس پاس بھی نہیں آئیں گے. تو ایک تو والے کا یہ بھی بینیفٹ ہو جاتا ہے. لیکن یہ کہ اب بہت سے بچے ہیں جو ایسے ہی لگا لیتے ہیں نا, والا والی کی اب تک ان کو اتنی
सेंस नहीं है। लेकिन ये तो फैसिलिटेटर के ऊपर है कि जो भी वाला वाली चूज हुआ है उसके ऊपर उनको बताया जाए, बाकायदा क्लासेस ली जाएँ, वर्कशॉप की जाए, सेमिनार, मतलब जो भी जितना भी कर सकते हैं गाइडलाइन दी जाए, पेरेंट्स को गाइडलाइन दी जाए कि अभी आपका बच्चा एआई को चूज कर रहा है, एआई वाला लगा रहा है, तो क्यों ना आप भी घर में इसको बताया करें, सर्च किया करें, ताकि इसको और पता चले भी एआई में और क्या है, एआई में और क्या चीज़ें हो सकती हैं। जो एआई है ये भी आम नहीं है ना, क्योंकि बच्चे है ना अभी तो मतलब वो एक स्पेशल फील नहीं ले रहे। जैसे अब देखें ना, अगर हम इसको कार्टूनों की ज़ुबानों में लें या मूवीज़ की ज़ुबान, जैसे स्पाइडरमैन हो गया, अब जब हम स्पाइडरमैन का नाम लेते हैं तो एक हमें स्पेशल फील आती है। जी सुपरमैन माशाल्लाह। का नाम लेते हैं, थोड़ा सा एक ना स्पेशल फील होता है, हाँ यार ये स्पाइडरमैन है या ये सुपरमैन है। वो इंग्लिश का वर्ड है तो ये उर्दू का वर्ड है, एजुकेशन वाला। अगर इसको इंग्लिश में कर देते तो हो सकता था ज़्यादा अट्रैक्टिव हो जाता, कि भी ये जो है ना एआई मैन है, और ये जो है ना एजुकेशन मैन है, ये वाटर मैन है, इस तरीके से ना। तो अब तक इंग्लिश बच्चों में। को ना वो फील नहीं आ रही। तो आजकल की दुनिया ना जो ज़्यादा फील करती है ना, उसको फिर ज़्यादा अच्छे तरीके से ना उसके ऊपर काम भी करती है, उसको सीरियस भी लेती है। तो फिलहाल बच्चों को ऐसी गाइडलाइन नहीं मिली प्रॉपर ना, या वो अपने टास्कों में इतने जुड़े हुए हैं, इतने लगे हुए हैं कि वो तवज्जो ही नहीं जा रही कि चलो अभी फिलहाल पहले टास्क करें, लेबल्स कर लें, एसीसीएल कर लें, कोडिंग जो भी चीज़ें हैं वो कर लें, फिर इसकी तरफ देखेंगे। लेकिन फैसिलिटेटर्स थोड़ा थोड़ा गाइड करते हैं, जैसे हमारे पास हैं जितने भी हैं, हम उनको इसकी गाइडलाइन देते रहते हैं और उन्हें कहते हैं कि दिन में कम से कम आपने जो भी आपका वाला है उसको 5 बार सर्च करना है आपने, कि जी मेरा वाला ये है, बस इसको मैंने अगर चूज कर लिया है, या अगर आप चूज करना चाह रहे हैं तो आप उसको सर्च कर लो कि भाई इसको चूज करने का मकसद क्या होगा। अगर ये मैं चूज करता हूँ तो मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या हो जाएंगी, एज अ लोकल पर्सन, एज अ ग्लोबल सिटीजन, एज अ पाकिस्तानी सिटीजन। तो उन चीज़ों में ना बच्चे इसमें करते हैं सर्च, तो अच्छा लगता है। तो यही है कि बच्चों को ना थोड़ा सा बताया जाए, जैसे सुपरमैन स्पेशल है, स्पाइडरमैन है, बैटमैन है, और ये जो इस तरह के कार्टून जो कैरेक्टर्स हैं, जब वो स्पेशल हैं तो वो तो एक फेक वर्ल्ड है, वो तो एक इमेजिनेशन है, वो ओरिजिनल में नहीं है, वो एग्जिस्ट नहीं करते। लेकिन ये जो आप हो, ये तो आप तो एग्जिस्ट करते हो इस दुनिया में, और ये आपकी सुपर पावर है जिसको आपने लेके चलना है और इस पे आपने काम करना है, इस पे उसको आपने बढ़ाना है। तो अगर इस तरीके से गाइडलाइन दी जाएगी तो लगता तो है कि बच्चों को ज़्यादा समझ आ जाएगा। नहीं तो यहाँ पे तो आ ही रहे। असल में सब बच्चों की वो फिजिकल वो क्या कहते हैं, साइकोलॉजी भी तो डिफरेंट होती है ना। अब यहाँ के जी। बच्चे कैसे समझते हैं, आपके पास के जैसे अभी आप हो, आप किसी और शहर से, मैं किसी और शहर से हूँ, आपके पास जो जोइफ हो गया, करीम हो गया, और ये वो चीज़ें किसी जी और इलाकों की है ना, तो मेंटेलिटी डिफरेंट होती है। तो बच्चे के साइकोलॉजी को समझें, वो चीज़ कैसे समझ सकता है, देन आप उसको गाइडलाइन दे दें। ताकि अब देखें ना, अगर पानी देना है तो पौधे को देना है ना, पत्थर को नहीं जी देना है। तो ये आप सही देखें ना, बात ये है। तो पानी भी ज़ाया हो जाएगा और पत्थर को भी फ़ायदा नहीं होगा। तो उस पत्थर को थोड़ा-सा जो है ना, वो क्या है, ज़रा नम हो ये मट्टी तो बड़ी ज़रख़ेज़ है साकी, तो मट्टी को थोड़ा-सा ज़रख़ेज़ बना दें, फिर पानी देंगे तो इंशाल्लाह फ़ायदा हो जाएगा। जी माशाल्लाह बहुत अच्छा। तो अच्छा, आपसे हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आप पहले भी एजुकेशन में काम कर चुके हैं, जैसे कि आप कह रहे हैं कि हाँ आप नॉर्मल स्कूल में, अब आप एआई के स्कूल के एक प्रिंसिपल हैं, तो ये आपका एक्सपीरियंस कैसा जा रहा है और पहले स्कूल के मुताबिक? इसमें तो मुझे लग रहा है कि जैसे पहले तो करते थे इस्तेमाल, लेकिन बहुत कम था। लेकिन जब से इस सिस्टम के हिस्सा बने अल्हम्दुलिल्लाह, अब तो बाकायदा हर चीज़ का लेना-देना, सांस के अलावा हर काम इसी से ही कर रहे हैं। और भी थोड़े छोटे-मोटे काम हैं जो इसके अलावा भी चल जाते हैं, लेकिन इसी पे ही फ़ोकस होता है हर चीज़ पे। तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो रहा है। इसके लिए आप 10x का हो, 100x का हो, 1000x का हो, या अनलिमिटेड एक्स का हो, तो अल्हम्दुलिल्लाह इतना फ़ायदा हो और जितना हम सोच भी नहीं सकते थे। यानी हमारी अपनी भी सोच ऐसी नहीं थी कि यार इतनी जल्दी जो है ना हम इतनी चीज़ों को सीख सकते हैं, एब्ज़ॉर्ब कर सकते हैं, एडजस्ट कर सकते हैं, और इतना ज़्यादा किसी से, क्योंकि इतना कोई बताता ही नहीं है ना। देखो अगर मैं टीचर हूँ, मेरे से कोई भी पूछता है तो मैं कितना हद, एक हद होती है, एक लिमिट होती है बताने की, कि बंदा भी उकता जाता है, यार अभी छोड़ो यार क्या ये पीछे पड़ा हुआ है, सेट हटाओ इसको। तो हर स्कूल में भी ऐसे ही सिस्टम चल रहे होते हैं। तो ये जो चैट जीपीटी हो गया, जेमिनाई हो गया, क्लाउड हो गया, मेटा एआई हो गया, और डीप सीक और एक्स वाई जेड चीज़ें आ गई ना। अब इनसे हम जितना भी पूछें, जितनी नॉलेज लें, ये हमें वे थकते ही नहीं है ना। ये बताते रहते हैं, बताते रहते हैं, बताते, मतलब ये इन्फिनिटी है, मतलब ये लामहदूद लामुतनाही सिलसिला है। तो जब भी अगर कोई भी सीखना चाहे, जैसे सर रेहान ने कहा था, मेरे ख्याल में यही वीडियो थी, कि अगर इस वक्त गरीब है एआई के ज़माने में, तो वो खामखा का गरीब है, वो जानबूझ हाँ के गरीब है। ठीक है ना, ये सर रेहान ही का था।
تو اس وقت تو اگر کوئی جاہل رہنا چاہ رہا ہے تو وہ خامخواہ کا جاہل ہے. خود غریب رہنا ہے تو چاہ رہا تھا. بالکل وہ مطلب چاہ نہیں رہا کہ میں کچھ ہلوں، میں کچھ کام کروں، میں معاشرے میں جاؤں نا اپنے آپ کو پہچانوں یا کچھ اس طرح کی چیزیں کروں. تو پھر لازمی بات ہے جو خود کو نہیں بدلنا چاہتا تو اللہ تعالیٰ کو بھی اس کی نہیں پڑی کہ وہ کچھ کرے. اگر کوئی کہتا ہے میں بڑا ہوا ملا کھلا دے گا تو اللہ نے ہاتھ کیوں دیے؟ ٹھیک ہے، اللہ صحیح تعالیٰ بات. ہاتھ نہ دیتا نا، بس میدا بنا دیتا، بس خود بخود جانور پیدا کر دیتا اور جانور منہ میں گھسا کے چلے جاتے بس. یا ہاں میدا بھی نہیں جانور بھی. دیتا. ہاں میدا بھی نہیں ہوتا. کیا ضرورت ہے یہ ذریعہ معاش بنانے کی، یہ ساری کام کرنے کی، اٹھو جاگو یہ کرو وہ کرو. آخر ایک نظام ہے نا. اللہ تعالیٰ کو بھی صحیح سستی بات. پسند نہیں ہے. احادیث مبارکہ میں بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ کو بھی صحت مند اور طاقتور مسلمان مومن پسند ہے. تو اس وقت جو ماشاء سست ہیں کاہل ہیں وہ مطلب اپنے کام کا ہی نہیں ہوتا نا. اب اٹھ رہا ہے تو گھٹنوں میں درد ہے، کمر میں درد ہے، گردن میں درد ہے، بازو میں درد ہے، سر میں درد ہے، دانت میں درد ہے. یہ کیا ہے یہ؟ ایسے تو مسلمان اللہ کو بھی نہیں پسند، ایسے مومن تو اللہ کو بھی نہیں پسند. تو یہ ہڈ حرامی والے چکر جو ہے نا یہ ختم کریں اگر انسان نا تو بہت آگے جا سکتا ہے. کیونکہ کیا کہتے ہیں میں خود اپنے پاؤں کی زنجیر ہوں اور اسے میں نے خود ہی توڑنا ہے، کسی اور نے نہیں توڑنا. تو پہلا قدم اٹھا لو گے وہ آپ کی کامیابی ہو جائے گی. یہ بھی سدیان کی کوٹ ہے کہ پہلا قدم جیسے آپ اٹھا لیتے ہو تو آپ کامیابی کے مشن پہ روانہ ہو جاتے ہو. تو محنت تو چور کی بھی ضائع نہیں جاتی نا. چور بھی صحیح جو بات. آتا ہے وہ بھی بیچارہ کچھ نہ کچھ لے کے جا رہا ہوتا ہے. کچھ نہ تو کچھ لے کے محنت کا جا رہا صلہ ہے. تو ملے گا، محنت کا صلہ تو اس کو بھی مل جاتا ہے. مل ٹھیک ہے، جاتا ہے. تو جو حق حلال کی میں محنت کرے گا اور یہ تو ایسے بھی ذریعہ معاش جو ہے وہ رزق حلول کیا ہے، حصول عبادت ہے نا. رزق حلال حصول عبادت ہے. تو یہ تو عبادت ہی ہے. تو عبادت سمجھ کے اے آئی کر، ہم تو اے آئی کو عبادت سمجھ کے یوز کرتے ہیں. الحمدللہ فائدہ ہو رہا ہے. اچھا ہمارے لوگوں کو ذرا یہ بھی بتا دیں کہ ہم اے آئی فیوچر میں کیسے کام آنے والا ہے ہمارے، اور ہم اس اے آئی سے کیا کیا کر سکتے ہیں. اے آئی جو ہے نا اب جو بھی جس کی بھی فیلڈ ہے اس میں اے آئی آ چکی ہے. آ بہت کم چکے ایسی دنیا کی فیلڈز ہیں جس میں اے آئی نہ آئی ہو یا تھوڑی آئی ہو. اگر نہیں بھی آئی تو کام ہو رہا ہے اس کے اوپر اور جلد اس میں بھی ہمیں اے آئی نظر آ جائے گی. اور میکسیمم جو ہم چیزیں دیکھتے ہیں جبھی ہم فری لانسنگ کی فیلڈ میں ہیں، ڈیجیٹل کریشن میں ہیں، کنٹینٹ کریشن کی فیلڈ میں ہیں، تو اب سب کچھ تو ہمیں اے آئی سے ہی نظر آ رہا ہے. اور اس کے علاوہ جو ہم آس پاس لوگ دوسرے دیکھ لیتے ہیں وہ بھی اے آئی ہی کے ساتھ اگر جڑ جاتے ہیں تو ان کو فائدہ زیادہ ہو جاتا ہے. تو آگے فیوچر میں بھی یہی لگ رہا ہے. جب پریزنٹ میں ہم دیکھ رہے ہیں اے آئی اتنی زیادہ ہے تو فیوچر میں کتنی زیادہ ہو سکتی ہے اس کو تو ہم سوچ بھی نہیں سکتے. ابھی جیسے کہ ایلن مسک ہیں، انہوں نے یہ ابھی کیا کہتے ہیں کلاؤڈ میں دلچسپی دکھائی، پھر کرسر میں دکھائی، پھر جو ہے نا ایکس کے اکثر. اندر جو گروک ہے اس کے اندر اتنی انہوں نے دلچسپی دکھائی. تو لازمی بات ہے جب دنیا کو میں ایک اتنا کامیاب بندہ، ٹھیک ہے، دنیا دار ہو کے ایک اتنا کامیاب بندہ ان چیزوں میں انٹرسٹ لے رہا ہے، خصوصاً اے آئی کی فیلڈ میں، اور پہلے ٹیکنالوجی کی فیلڈ میں لے رہا تھا تو اس سے کہاں تک لے گیا، دنیا والوں کو مریخ تک لے گیا. اور اب اے آئی کی فیلڈ میں وہ اتنا انٹرسٹ لے رہا ہے اور ان چیزوں کو ایبزورب اور میٹا کے ساتھ اور بہت سی چیزیں اس کی چل رہی ہیں. تو ڈیفینیٹلی اسے کچھ نہ کچھ تو نظر آ رہا ہے نا. تو جو جتنی ہائٹ پہ ہوتا ہے اتنا زیادہ نظر آتا ہے نا. اب آپ فرسٹ فلور پہ ہو کے نیچے دیکھو گے تو تھوڑا نظر آئے گا، سیکنڈ فلور پہ جاؤ گے تو اور نظر آئے گا، پورا رہے گا. اور اوپر چلے جاؤ گے تو اور نظر آئے گا. زیادہ اوپر چلے جاؤ گے نا تو پھر نظر ہی نہیں آئے گا. تو اس کے لیے دوربین دیکھنی پڑے گی، ایکسپیرینس کی دوربین لگانی پڑے گی دیکھنے کے لیے. تو ڈیفینیٹلی $1 ٹریلین ہو گئے نا، اس کے $1 ٹریلین اس کے ہو گئے ہیں. تو لازم بات ہے اس کے بعد ایکسپیرینس بہت زیادہ ہے. تو وہ جو کر رہا ہے اس کو کاپی کر لینا چاہیے اور ایکسپیرینس سے فائدہ اٹھانا چاہیے. جیسے عام مثال ہے، ابھی مجھے پتا ہے، آپ کو بھی پتا ہے، اگر کوئی تیسری چوتھی منزل سے گرے گا تو اس کی ٹانگ ٹوٹ جائے گی. تو اب اس ایکسپیرینس بھائی ایسا ہوتا ہے یا نہیں ہوتا میں پتا کروں، مجھے وہاں سے گرنے کی ضرورت نہیں ہے نا. میں بولوں چلو یار چلتے ہیں تیسری چوتھی منزل پہ، وہاں سے جمپ مار کے دیکھتے ہیں ٹانگ ٹوٹے گی نہیں ٹوٹے گی. ٹوٹے گی تو نہیں ٹوٹے گی. لوگوں کے ایکسپیرینس سے فائدہ لے لیں تو وہی کامیاب ہے. تو اس وقت جو دنیا کے لوگ جس چیز میں انٹرسٹ لے رہے ہیں وہ اے آئی ہی ہے. چاہے وہ جس بھی مطلب جو بھی ماہر ہے کسی بھی طرح کا، میکسیمم جو لوگ ہیں اے آئی میں انٹرسٹ لے رہے ہیں. اے آئی بوٹ میں، اے آئی روبوٹک میں، اور اے آئی ٹولز میں، جنریٹو اے آئی میں، کریٹو اے آئی میں. تو اے آئی کا جو مستقبل ہے لگ یہی رہا ہے کہ جیسے بجلی تھی نا، بجلی نہیں تھی تو دنیا پھر بھی تو چل ہی رہی تھی. چل اور ہی رہی ابھی تھی. بھی صحیح دنیا بات. کے جس علاقوں میں بجلی نہیں ہے کام وہاں بھی چل ہی رہا ہے. لیکن جہاں بجلی ہے وہاں پہ کام آپ کے سامنے ہے کہ کتنا اچھا چل رہا ہے، اور جہاں پہ جتنی زیادہ بجلی وہاں پہ کتنا اچھا کام چل رہا ہے. تو
تو اے آئی مجھے فیوچر کی الیکٹرسٹی ہی لگ رہی ہے کہ جہاں بھی یہ ہوگی وہاں پہ بہت زیادہ کامیابی ہوگی. لیکن جہاں پہ نہیں ہو, جھینگا لالا جو لوگ کر رہے ہیں افریقہ کے جنگلوں میں, کام تو ان کا بھی چل ہی رہا ہے نا, پتے پہنتے ہیں, کام چلے لالا لالا کرتے ہیں, جھینگا لالا کرتے ہیں, چلو کام تو ان کا بھی چل رہا ہے. لیکن جیسا ابھی کامیاب نیشنز کا چل رہا ہے ویسا نہیں چل رہا. تو جو بھی کامیاب ہونا چاہتا ہے تو اے آئی کو لے لے, سیکھے, بچوں کو سکھائے اور فائدہ لے. اچھا, آپ کے پہلے ہمارے مفتی محتشم علی قادری میں اور ریحان فاؤنڈیشن میں جڑنے کے بعد کیا فرق ہے؟ دیکھیں بہت زیادہ فرق ہے الحمدللہ بائی گریس آف المائٹی اللہ. اور thanks for Sir Rehan, and thanks for Sir Rehan, all team members, all coordinators, all principals, all vice principals, especially HR مین. تو ان سب کی سپورٹ کے ساتھ الحمدللہ ہم جہاں بھی ہیں انہی کے ساتھ ہیں. اور ستارے بھی تبھی چمکتے ہیں نا جب رات ہوتی ہے, تو چاند بھی تبھی چمکتا ہے جب رات ہوتی ہے. تو الحمدللہ ان سب کا بہت شکریہ, سب کا احسان ہے کہ سب نے سپورٹ کیا, گائیڈ لائن دی, پراپر چیزیں ملتی رہی ہیں, ابھی بھی پراپر گائیڈ لائن ملتی رہتی ہیں اور چیزیں چلتی رہتی ہیں, تو فائدہ ہوتا ہے. تو الحمدللہ ابھی جو میں دیکھتا ہوں اور پہلے کو دیکھتا ہوں تو میں کم از کم خود کو 100x پہ تو دیکھتا ہوں الحمدللہ. بہت زیادہ فرق ہے ماشاء اللہ. الحمدللہ. چلو آج کا آپ سے لاسٹ کویشچن ہے کیونکہ ہمارا ماشاء اللہ ٹائم پورا ہو چکا ہے. تو آپ ہمارے ویور کو کیا آخر میں بولنا چاہیں گے, کیا گائیڈ کرنا چاہیں گے؟ ویوز کو ہم نے کیا کہنا اور کیا کہنا اور کس کو ہماری بات سمجھ آتی ہے, لیکن یہ کہ سر ریحان کو سنیں, سر ریحان کو سمجھیں, سر ریحان کی ویڈیوز دیکھیں. میکسیمم جو آپ کے بچے ہیں 5-6 سال 7 سال 8 سال 9 سال فضول کے کارٹون دیکھ رہے ہیں, ویڈیوز دیکھ رہے ہیں, گیمنگ میں لگے ہوئے ہیں یا باہر کچھ حرکتوں میں ملوث ہیں, ان کو جو ہے نا اس پہ لگائیں, سر ریحان کی ویڈیوز دکھائیں, سر ریحان کو سنائیں. جو ہمارے فزیکل کیمپسز ہیں یہاں پہ ان کو وزٹ کروائیں, وہ دیکھیں کہ ان جیسے بچے یہاں پہ کیا کر رہے ہیں, تاکہ بچوں کو خود ایک موازنہ ہو, خود وہ دیکھ سکیں یار ہمارے اسکول میں تو ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا, اور یہاں پہ دیکھو یہاں کے تو بچے بالکل روبوٹ بنے ہوئے ہیں, کتنی چیزیں بنا رہے ہیں, کتنے پروجیکٹس بنا چکے ہیں, کیسے بات کر رہے ہیں, کیسے ڈیٹیکس کر رہے ہیں, کیسے فورن لینگویجز کو اپنی پروفیشنل جو زندگی ہے اس میں کیسے یوز کر رہے ہیں. تو اپنے بچوں کو یہاں پہ لائیں, ان کو دکھائیں اور خود بھی دیکھیں. ایک تو نیٹ ہے نا, ایک انٹرنیٹ کی دنیا تو میں بھی فیک بھی ہوتی ہے نا, فیک بھی ہو سکتی ہے, اور میکسیمم جو ہمیں نیٹ پہ نظر آتا ہے وہ فیک ہی ہو رہا ہوتا ہے, اور بہت کم ایسا ہے جو اوریجنل ہوتا ہے. تو وہ دیکھیں کہ ریحان اسکول کا اوریجنل کتنا زیادہ ہے اور نیٹ پہ کتنا تھوڑا ہے, جبکہ باقی اسکولوں کا تو ہوتا کچھ بھی نہیں ہے, اور وہ جو ہے نا یہ نیٹ پہ عرش مولا پہ گئے ہوئے ہوتے ہیں. تو یہاں پہ تو ہمارے کام اتنے زیادہ ہوتے ہیں, مصروفیات اتنے زیادہ ہوتے ہیں کہ ہم تو ہر چیز کو ریکارڈ بھی نہیں کر سکتے, ہر چیز کو اپلوڈ بھی نہیں کر سکتے, کہ ہمارے پاس اتنا بھی ٹائم نہیں ہوتا کہ ہر چیز کو ریکارڈ کریں, پھر ایڈٹ کریں, پھر اپلوڈ کریں. تو ذرا ہمارے فزیکل کیمپسز کو وزٹ کر کے دیکھیں, تاکہ ان کو گراؤنڈ ریئلٹی کا پتہ چلے کہ جو نیٹ پہ ہم ڈال رہے ہیں وہ تو ہمارا شاید 1% بھی نہیں ہے, جس کو لوگ دیکھ کے ہم سے متاثر ہوتے ہیں اور آ کے ہمیں جوائن کرتے ہیں, وہ تو 1% بھی نہیں ہے. فزیکل میں آئیں, ہمارے چھوٹے چھوٹے روبوٹ دیکھیں, تاکہ ان کو پتہ چلے کہ اصل کیا ہے, تاکہ ان کا تھوڑا سا ذہن بنے اور ان کے جو بچے ہیں کچھ پڑھ کے آگے اس دنیا کا کوئی کام کر سکیں اور صدقے جاریہ کا سبب بن سکیں. چھوٹے چھوٹے روبوٹ 7 سال کے بچے 15 سال کے بچے کو بنا رہے ہیں کہ کیا وہ سمجھ رہا ہو کہ میں کہاں آ گیا ہوں, ایسی دنیا ہے. بالکل بالکل. تو ایوری ون, آج کا ہمارا انٹرویو ختم ہوتا ہے یہاں پہ, جو کہ ہمارے گیسٹ تھے مفتی محتشم علی قادری. ان کا ٹائم دینے کا بہت بہت شکریہ. اللہ آپ پاک آپ کو خوش رکھے, سلامت رہے اور آپ کا فیوچر بہتر بنائے. اور ملیں گے اگلے انٹرویو میں, جو کہ آج کا ہمارا انٹرویو تھا, یہ ہمارا پہلا انٹرویو تھا لیول 2 کا, اور نیکسٹ انٹرویو ہم کرتے رہیں گے انشاءاللہ. نیکسٹ انٹرویو ملتے ہیں, تب تک کے لیے اللہ حافظ. جزاک اللہ خیرہ. تھینک یو سو مچ فار ایچ اینڈ تھینک یو ایوری سو تھنگ. مچ. جزاک اللہ خیرہ. اللہ حافظ.